आदाब। कैसे हैं आप नाज़रीन? उम्मीद है अच्छे होंगे। अल्लाह ताला आपको बहुत अच्छा रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, इस पूरी दुनिया को अमन का गहवारा बनाए। रमज़ान शरीफ का मुक़द्दस महीना है और जंग जारी है। रोज़ ईरानियों का कत्लेआम हो रहा है और अमेरिकी सदर मज़ीद धमकियों पर उतर आए हैं। अल्लाह ताला उनको भी अक्ल सलीम अता करे और दुनिया को में एक बार फिर अमन लौट आए। इस दुआ के साथ आज के एपिसोड का जो है ना आगाज़ करते हैं। आप मेरा शो देखते हैं इसके एम न्यूज़ के नाम से। नाज़रीन, आज बात करेंगे खलीज के बहरान पर ही, और आखिर में थोड़ी सी बात करेंगे आज जो 47 लोगों को सजाएं हुई हैं, ये सजाएं क्यों हुई हैं, बस इसी पर बात करेंगे। और अमेरिकी सदर जो है वो उनका गुस्सा बढ़ता जा रहा है। नेतन्याहू और अमेरिकी सदर ऑलमोस्ट चीखने पर आ गए हैं क्योंकि जंगी अखराजात अमेरिका के बहुत बढ़ गए। $1 अरब रोजाना की जो एस्टिमेटेड जो कॉस्ट बताई गई है अमेरिका में वो हो गया $1 अरब रोजाना। का मतलब ये है कि अगर 10 दिन में अगर जंग रही तो 10 दिन में $10 अरब, और जितने बढ़ते चले जाएंगे उतनी अमेरिकी मैशत भी बढ़ती चली जाएगी। इसका ताल्लुक है आलमी कसाद बाजारी से, और आलमी कसाद बाजारी भी बढ़ रही है क्योंकि ये वो खित्ता है जिसमें जहाँ ईरान है, जहाँ कुवैत है, जहाँ समझिए कि ऊंची बागीज हैं, अपने सऊदी अरेबिया और उसके ऊपर इसराइल और दीगर मुस्लिम ममालिक है, जॉर्डन वगैरह। इसमें दुनिया की तिजारत का बड़ा हिस्सा यहाँ से गुजरता है। कार्गो शिप्स जो है वो उनका 90% ऑलमोस्ट यहाँ से जाती है, और इस वजह से ये खित्ता अगर डिस्टर्ब है तो फिर आलमी तिजारत भी डिस्टर्ब होगी। आप देखें माजी में बहुत जंगें हुई। बरतानिया ने एक ज़माने में ग्रेनाडा पर हमला किया, अमेरिका ने कहीं 2-4 जगह हमले किए, फिर रूस ने अफगानिस्तान में एक तवील जंग लड़ी, अमेरिका ने अफगानिस्तान में एक तवील जंग लड़ी, पाकिस्तान भारत की जंग हुई, ईरान इसराइल जंग हुई। लेकिन इस खित्ते की पूरी मुकम्मल जो तिजारत थी वो मुतासिर नहीं हुई। इसको मैं आलमी कसाद बाजारी इसीलिए कह रहा हूँ कि अब इस पूरे रीजन में, पूरी दुनिया में तिजारत जो है वो एक तो डिस्टर्ब हो रही है। तिजारत डिस्टर्ब होने का मतलब ये है कि शायद ज़रूरिया की कीमतें जो है वो बढ़ेगी। खैर पाकिस्तान में तो हम वैसे ही माशाल्लाह बड़े हाजी साहिबान हैं ना, बड़े हम जो है वो अलहाज कहलाने के शौकीन हैं और ज़ख़ीरा दोस्त बड़े हैं, मिलावट करने वाले हैं, महंगाई करने वाले हैं। पाकिस्तान को तो खैर कोई उससे ज़्यादा गुनाह नहीं होगा जितना गुनाह हर साल पाकिस्तानी कमाते हैं रमज़ान में महंगाई करके। लेकिन बाकी दुनिया में जहाँ बड़ी बुरी से बुरी सोसाइटी में, अमेरिका में, बरतानिया में, पूरे यूरोप में मुसलमानों के लिए, हिंदुओं के लिए क्रिसमस के मौके पर उनके जब त्यौहार आते हैं तो सेल लगा दी जाती है, 30% पर सेल लगा दी जाती है। हम वो लोग हैं जो फ्रूट भी महंगा कर देते हैं कि कहीं गरीब रोजा ही ना खोल ले ढंग से। बहरहाल अब इसमें एक तो इसका एक पहलू तो ये है पाकिस्तान के हवाले से कि गुज़िश्ता रोज पेट्रोल बढ़ गया। हुकूमत को दीगर इक़दाम करने चाहिए थे क्योंकि ये एक दोस्त ने सवाल किया और बड़ा रेलिवेंट सवाल है कि क्या जहाज खरीदने पर वो माफ कीजिएगा मैं कुछ नहीं कहता, वज़ीर आला पंजाब ने जहाज खरीद लिया, किसी को कोई अभी तक ख्याल ही नहीं आया। 14 अरब रुपये उस जहाज पर लग गए, उसका अमला इतलात के मुताबिक गैर मुल्की है, उनकी तनख्वाहें वगैरह ये सब होता है ना, और वो हैवी तनख्वाहें हैं, फिर उसकी फ्यूलिंग ये कॉस्ट है। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में पेट्रोल बढ़ गया। अब पेट्रोल पर 55 रुपये और डीजल पर भी 55 रुपये कीमत बढ़ी। अब डीजल की कीमत को आपको इंटरनेशनल प्राइसेस के साथ लिंक करना पड़ेगा, इसलिए कि $150 पर बैरल हो गया है डीजल। अब वो उसमें ये बात समझने की है कि डीजल हो या पेट्रोल हो, जब क्रूड आता है तो जिस रेट पे क्रूड आता है वही रेट ऑलमोस्ट होता है शिपिंग का। पाकिस्तान में थोड़ा मुख्तलिफ इसलिए है कि कौमी ज़रूरत का जो क्रूड है वो PSO खुद इम्पोर्ट करता है, तो उसमें बहुत सारे टैक्सेस जो हैं वो इंटरनेशनल जो बाइंडिंग्स होती है उनसे वो बच जाती हैं। लेकिन फिर भी अखराजात तो आते हैं, फिर आपको रिफाइनरी पर पहुंचाना, फिर एक्स रिफाइनरी प्राइस, उसके बाद आपको सुस्त बॉर्डर तक पहुंचाना, तो ये सारे अखराजात मिलाकर और फिर हुकूमत ने कुछ कमाना भी है। 36 बाई प्रोडक्ट होती हैं वैसे तो, हुकूमत अगर टैक्सेशन कम भी कर दे, लेकिन
जहाज पर कुछ नहीं कहा, IMF ने पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ाने पर डंडा दिया हुआ है, तो हमने पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ा दिए हैं। हर थोड़े दिन के बाद गरीब पर जो है बम गिरा देते हैं, पेट्रोल बम। ये लोग भी कह रहे हैं, लेकिन यहाँ कल के मामले में हुकूमत की मजबूरी को भी समझना चाहिए। अब तक तो जो हो गया वो हुकूमती राजियां थी, वो गलत पॉलिसियां थी। आज भी वैसे वज़ीर आज़म को मिसलीड किया गया। उन्होंने कहा जनाब आज तो हमने बड़ा कमाल ही कर दिया है, जो उनके वज़ीर आज़म के पास इजलास हुआ। वज़ीर आज़म ने वैसे तो तलब किया कि जी बचत की और स्कीमें और सादगी की स्कीमें मुझे दें, प्लान दें, और वज़ीर खजाना और वज़ीर दाखिला से कहा वो जब सारे सूबों में दौरा करना प्लान बनाएं। माफ कीजिएगा, वज़ीर खजाना और वज़ीर पेट्रोलियम से। लेकिन जब अपने हुकूमती अखराजात भी कम कर लेते, ये जो पेट्रोल मुफ्त दिया जाता है, जजेस में बांटा जाता है, वज़रा में बांटा जाता है और लोगों में बांटा जाता है, ये खत्म कर दें। ये बड़ी बड़ी शख्सियात को खत्म कर दें, लाखों लीटर पेट्रोल बचेगा इससे। बहरहाल इसमें एक अलबत्ता नुक्ता इसका है जो बड़ा जेन्युइन है। वो नुक्ता ये है कि पेट्रोल था 267 रुपये पर लीटर, अब उसमें 321 रुपये हो गया, यानी तकरीबन 36 रुपये का फर्क पड़ा। 265 था, 267 था, ऐसे ही था कुछ। क्योंकि मेरे पास दफ्तर ने दिया हुआ है मुझे सहूलत, तो मैं उस कार्ड से डलवाता हूँ, इसलिए रेट याद नहीं रह पाते। लेकिन डीजल की कीमत ज्यादा है, क्योंकि वो 19 रुपये जो यहाँ बचे हैं, यानी अगर एक तो 321 हुआ तो 19 रुपये बच गए ना, तो वो जो है वो पैसे बचे हैं, वो एडजस्ट किए पेट्रोलियम उसमें डीजल के अखराजात में। आना है, रिफाइन होना है, फलाम, ये सब जब बातें अपनी जगह। तो इस तरह अब इस वक्त तो जो भी हो गया, माजी की गलतियों को रोने का फायदा नहीं है। माजी की गलतियां हो गई, अभी हमें सुधरना चाहिए। लेकिन इस वक्त का प्रॉब्लम है, दुनिया भर में चीजें बढ़ रही हैं, ऐसा नहीं है कि दुनिया में नहीं बढ़ रही। इंडिया में जरा डिफरेंट है कि उसने अमेरिका से इजाजत ली, अपनी खुद मुख्तारी दाव पर लगाकर अमेरिका से उसने तहरीरी इजाजत ली और रूस से पेट्रोल बरामद कर रहा है। तो रूसी पेट्रोल जो है वो इंडिया को दूसरे रास्ते से आएगा, तो वहाँ शायद इतना इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन बाकी ममालिक में जहाँ से पेट्रोल जो है उसका 80% गुजरता है यहाँ से, अब हुर्मुज़ से या बहरा अरब से, रेड सी से, तो ये जिन ममालिक की तजारत यहाँ से होती है उनके लिए तो बड़ा खतरा है। पाकिस्तान भी कोशिश कर रहा है कि रशिया से मुतबादिल जो है वो लिया जा सके और दूसरे रास्ते से आ सके। वो थोड़ा लंबा पड़ेगा, लेकिन अगर वो आ जाता है तो मुनासिब होगा। अब आ जाते हैं नाज़रीन इसके दूसरे पहलू की जानिब। एक तो खित्ते में पाकिस्तान का किरदार अब बढ़ना शुरू हो गया है। सऊदी अरेबिया पर जब हमला हुआ तो पाकिस्तान ने उनसे कहा, और सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान से कहा ईरान से बात करें। पाकिस्तान ने कहा कि हमें बताएं, हम आपके साथ एग्रीमेंट में, डिफेंस पैक्ट है पाकिस्तान का सऊदी अरेबिया से। उन्होंने कहा ईरान से बात करें, पाकिस्तान ने बात की। आज सुबह आर्मी चीफ सऊदी अरब में थे और उनकी या कल पहुंचे होंगे, क्योंकि इस वक्त हालात ऐसे हैं कि हम भी हर चीज़ पर नजर नहीं रख सकते, बहुत ज़्यादा फंसे होते हैं। लेकिन उनकी आज मुलाकात हुई सऊदी वज़ीर दिफा प्रिंस मोहम्मद बिन खालिद से, और पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो पैक्ट है उसके हवाले से, उसको एक्टिव रखने के हवाले से, फंक्शन रखने के हवाले से बहुत सारा लाहेमल तैयार किया गया। लेकिन सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान का शुक्रिया भी अदा किया, क्योंकि उसके बाद ईरान ने जो है वो माफ़ी मांग ली है। और इतला ये है कि सऊदी अरब से तो उसने बाज़ाब्ता माफ़ी मांगी, और सऊदी अरब पर अब वो हमले बिल्कुल नहीं करेगा, कुछ भी हो जाए कम वक्त पे। लेकिन बाकी इस्लामी ममालिक को भी उसने, और इसका क्रेडिट फील्ड मार्शल को जाता है, इसका क्रेडिट वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को जाता है, और इसका क्रेडिट इशाक डार को भी जाता है। इन तीनों ने बहुत मेहनत की, बहुत सरगर्म रहे, और उसके नतीजे में ये सब यहाँ तक पहुँचे। वो कि वो अमेरिकी सदर ने उसको अपने ऊपर डाल दिया कि जनाब हमसे डर कर ईरानी सदर ने माफ़ी मांगी। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ईरान की नई सदर ने कहा है कि हम अमेरिका के नए मकामात हैं जिन पर पहले हम अटैक नहीं किया, अब हम वहाँ करेंगे। वो कहाँ होंगे ये पता नहीं, लेकिन उन्होंने, वो कहते ना उनकी भी इज्जत रह गई, अपना भी काम हो गया। तो उन्होंने कहा कि अमेरिकी वसाइल हमारे खिलाफ इस खित्ते में इस्तेमाल ना हो, तो हम बिल्कुल कोई हमला नहीं करेंगे किसी पर। हमारा अब ये मामला तो तय पाया। अब आगे चलते हैं। ये जो अमेरिकी सदर हैं, आज उन्होंने बड़ा लंबा चौड़ा दावा किया कि जनाब वो हमने आज 32 शिप्स तबाह कर दिए, ईरान को ये कर दिया और वो कर दिया, लेकिन उनमें से एक शिप तो किसी सूरत वो जंग का हिस्सा नहीं था, वो तो एक्सरसाइज के लिए गया हुआ था। और बस इखलाकियात तो अब क्या किया जाए।
لیکن اس میں میں امریکی رائے عامہ کو بھی تھوڑا سا الزام دوں گا، کیونکہ امریکہ میں بچیوں کے معاملے کا تو اثر لیا گیا، لیکن یہ جو سارا سسٹم ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں، بلا اشتعال مطلب بلا تفریق حملے ہو رہے ہیں اسکولوں پر، اس پر امریکہ میں کوئی تحریک نہیں اٹھی۔ امریکہ کو عقل تب آئے گی جب امریکہ کے اندر تحریک اٹھے گی۔ اسرائیل کا تو خیر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، وہ تو کسی کی سنتا ہی نہیں ہے، وہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ لیکن اب اسی میں انٹیلیجنس جو تین بڑے ممالک کی، اس میں ایک تو امریکہ نے پھنسانے کی کوشش کی ہے رشیا کو، لیکن ایرانی جو ذرائع ہیں، ایرانی میڈیا نے ایک خبر ذرائع سے دی ہے، انہوں نے کہا یہ تین جو ممالک ہیں جن سے ایران کے بھی اچھے تعلقات ہیں، ان کی انٹیلیجنس ممالک کی رپورٹس ہیں، اس میں پاکستان نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے یہ چیک کیا تھا ایرانی سورسز سے، تو پاکستان نہیں ہے، لیکن تین بڑے ممالک کوئی ایسے ہیں جس میں یقیناً ہو سکتا ہے رشیا بھی ہو۔ انہوں نے کہا کہ جی جو ہے اسرائیل جو ہے مسجد اقصیٰ میں ایک فالس فلیگ پلان کر رہا ہے، اور اس کا الزام ایران پر ڈالے گا۔ اسرائیل کچھ بھی کر سکتا ہے، اسرائیل اور بھارت جو ہے وہ ہم نے دیکھا بارہا کہ پاکستان 15 دن پہلے بتا دیتا تھا کہ یہ فالس فلیگ ہونے والا ہے، اور وہ ہو جاتا تھا۔ یہ جو آخری ہوا تھا جس کے بعد پاکستان امریکہ جنگ ہوئی، معاف کیجیے گا، پاک بھارت جنگ ہوئی اور پاکستان نے بھارت کو شکست فائز سے دوچار کیا، اس میں بھی یہی ہوا کہ ایک 8 سے 10 دن پہلے جو ہے وہ پاکستانی ذرائع نے یہ دعویٰ کر دیا تھا، اور ایگزیکٹلی ویسا ہی ہوا جیسا وہ دعویٰ کیا۔ وہ دعویٰ ہم نے شائع بھی کیا تھا، مطلب اپنے چینلز پر رپورٹ بھی کیا تھا، بیپس نیوز پر ہوئے تھے۔ اب خطرہ بڑھ گیا ہے کہ ایران جو ہے وہ اسرائیل جو ہے وہ مسجد اقصیٰ کو پھیلائے گا، تو پھر اشتعال بڑھے گا۔ مسجد اقصیٰ پر اگر اس نے فالس فلیگ کیا تو اشتعال بھی بڑھے گا، لیکن ادھر جو ہے وہ امریکی جنگی اخراجات جو ہیں اس کی رپورٹ آج سامنے آئی کہ $1 ارب روزانہ ہو گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ صدر ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو 2 مہینے کنٹینیو کریں گے، اور ایسے مقامات کو نشانہ بنائیں گے جیسے جن کو ہم نے ایران میں پہلے نہیں بنایا۔ ایران نے بھی جواباً یہی بتایا ہے کہ وہ ایسی اس کی فیسلٹیز کو نشانہ بنائے گا جن کو پہلے نہیں بنایا۔ لیکن اس میں پیک کا بند جو ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ یہ جو بھی کرنا ہے صورتحال امریکہ کے کنٹرول میں نہیں آ رہی، نہ ہی اسرائیل کے کنٹرول میں آ رہی، یہی ان کو پریشانی لاحق ہے۔ ایک اسرائیلی جرنلسٹ ہیں الون مزراہی، انہوں نے آرٹیکل شائع کیا، اسرائیلی اخبار میں شائع کیا، جس کے کچھ ایڈریس میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، پھر اس پہ بات کریں گے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ایران نے پچھلے 4 روز میں حیران کر دیا۔ ایک تو ایران جو ہے وہ اس نے ناقابل یقین حد تک نقصان پہنچایا اسرائیل کو اور امریکہ کو اور ان کے مفادات کو، ان کی فوجی پاور کو، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ایران نے خطے میں تمام امریکی اڈے تباہ کر دیے۔ اس میں لیٹسٹ خبر جو اس نے نہیں کی لیکن وہ اطلاع چونکہ قطر اور یو اے ای سے آئی ہے کہ ریڈار سسٹم سارے تباہ کر دیے امریکہ کے، اور وہ جو ٹریکنگ سسٹم ہے وہ بھی تباہ کر دیے ہیں، اور آئرن ڈوم بھی ستیہ ناش ہو گیا اس کا۔ تو اب فری ہیں، یہ میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا۔ تو ایران جو ہے فریلی جا چاہتا ہے اٹیک کر دیتا ہے، تو وہ، اور ابھی ایران کی بیٹری اس جرنلسٹ کے بقول بھی، اور ہماری اطلاعات یہ ہے کہ جو اس کی میزائل بیٹری ہے وہ ابھی اسٹرانگ ہے، اور وہ اسرائیل کو مزید جو ہے وہ تباہی سبق سکھائے گا۔ ہاں، ایران میں تباہی تو بہت ہوئی ہے، ظاہر سی بات ہے۔ 2 ممالک میں جو سپر پاورز ہیں امریکہ اور اس کا اتحادی، انہوں نے بہت حملے کیے ہیں، بہت اسکول کے بچوں تک کو نہیں بخشا، چھوٹی چھوٹی بچیوں کو شہید کر دیا۔ تو بہرحال یہ بڑا مسئلہ ہے، اور اس میں ایران کا یہ کہنا، اس کا صحافی کا یہ کہنا ہے کہ ایران نے صرف تباہی نہیں پھیلائی، امریکی مفادات کو نقصان نہیں پہنچایا، امریکی ساکھ بھی اس نے ستیہ ناش کر دی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے جہاں اڈے تباہ کیے ہیں وہاں اس نے جو ہے وہ کنونشنل، وہ پہلا ملک ہے جس نے امریکی تاریخ میں جو ہے وہ کنونشنل وار میں جتنا نقصان پہنچایا کسی اور ملک نے نہیں پہنچایا۔ برطانیہ نے جو ہے وہ گریناڈا پر حملہ کیا، کنونشنل وار میں کچھ نہیں ہوا، پاک بھارت جنگ ہوئی، کساد بازاری نہیں ہوئی، لیکن امریکہ کی ویتنام کے ساتھ بھی جنگ ہوئی، امریکہ کی اور ممالک کے ساتھ بھی ہوئی، افغانستان میں بھی امریکہ نے جو ہے وہ بہت عرصے جنگ لڑی، لیکن پھر بھی وہ 4,81,000 ہتھیار چھوڑ کے گیا تھا یہاں، اور وہ افغانوں کے ہاتھ لگے، وہ ڈیلیبریٹلی شاید چھوڑ کر گیا تھا۔ اب ان کا یہ کہنا ہے کہ جو نقصان پہنچایا ہے اس کا مطلب یہ ہے
کہ یہ دونوں ممالک پہلے ہی جنگ ہار چکے ہیں، ان کو اپنی شکست مان لینی چاہیے. یہ بہت واضح انداز میں اس نے کہا ہے مزروعی نے، اور یہ مزروعی بہت کریڈیبل جرنلسٹ ہے اسرائیل میں، یہ بڑا نام ہے اسرائیلی جرنلزم میں. اس نے یہ کہا ہے، باقی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن اب آ جاتے ہیں ناظرین پاکستان کے اندر والی خبر پر. آج دہشت گردی راولپنڈی کی عدالت نے 47 ملزمان کو 10 سال قید اور 5-5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی. اس میں عمر ایوب ہیں، شبلی فراد ہیں، رتاج گل ہیں، احمد چٹھا ہیں، حماد ہیں، لاہور والے میاں اظہر کے بیٹے حماد اظہر. پھر اس کے علاوہ اور بھی بڑے لوگ ہیں، 47 لوگ ہیں. اور ان کو یہ سزا کیوں ہوئی؟ ٹھیک ہے، قانونی حکم ہوگا، میں اس پر بحث پہ جا نہیں رہا کیونکہ میں نے اس کیس کو رپورٹ نہیں کیا. لیکن پی ٹی آئی کے جو حضرات ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو عدالتوں کا احترام کرتے ہیں اور عدالتوں میں پیش نہیں ہو رہے. میں نے بے نظیر بھٹو کو دیکھا ہے. بے نظیر بھٹو کے خلاف بہت واضح جو تھے نا ہوتے تھے جعلی کیسز، وہ عدالتوں میں پیش ہوتی تھی، عدالتوں میں لڑائی لڑتی تھی، اور پھر عدالتوں میں پیش ہوتی تھی تو ان پر یہ نوبت نہیں آتی تھی. پی ٹی آئی کو بھی یہ چاہیے تھا، اگر آپ عدالتوں کا احترام کرنا چاہتے ہو، لوگوں کو سکھانا چاہتے ہیں اپنے فالوورز کو آپ کے ادارے کیسے بنانے ہیں، ادارے بنیں گے تو ہمارا فائدہ ہے. اگر آپ یہ سب دکھانا چاہتے ہیں تو آپ کو بھی احترام کرنا چاہیے تھا. آپ اس ملک سے سارے فوائد اٹھاتے ہیں. عمر ایوب میری زندگی میں ہر حکومت میں رہے ہیں. پہلے ان کے والد تھے نون لیگ میں، ضیاء الحق کے ساتھ بھی تھے، ان کے والد محمد خان جنیجو کے ساتھ بھی تھے، پھر وہ ڈکٹیٹر کے پوتے بھی ہیں. پھر وہ نون لیگ میں تھے، پھر وہ مشرف کے ساتھ گئے، پھر وہ عمران خان کے ساتھ گئے. دوبارہ نون لیگ آئے گی تو شاید وہاں بھی چلے جائیں، کوئی بات بن جائے ان کی. لیکن یہ طریقہ جو ہے نا، یہ اداروں کو ڈیفائی کرنے کا، آپ اداروں میں پیش ہوں، آپ نہیں آ سکتے، اپنے لائر کے ذریعے پیش ہوں. عدالتوں میں یہ کوئی پابندی نہیں ہوتی. ایک دفعہ آپ استفسار لے لیں کہ جی میرے مسائل ہیں، میں پیش نہیں ہو سکتا، تو آپ مت پیش ہوں. لیکن لائر تو پیش ہو، آپ پیش ہی نہیں ہوتے. عدالتوں نے بارہا آپ کو جو ہے وہ دی وارننگس دی. تو بس یہی مجھے کہنا تھا. اب اللہ تعالیٰ خطے اور پاکستان کے حالات کو درست کرے. مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.